Assalamu alaikum, Nazareen, and welcome to a brand new episode of Kahani Pakistani with your host, Aisha Gilani. Jab inspirational logo ki baat ho, to Pakistaniyon mein zehin, hamdard aur kamyab shaksiyat ki koi kami nahi hai. Chahe wo America mein ho ya madre watan mein. Ye wo log hain jo society se ye nahi poochte ki wo unke liye kya kar sakti hai, balki ye khud aage badhkar apni apni basat ke mutabik logo ki zindagiyon mein tabdiliyan laate chale jate hain. Aise hi kuch kahaniyon ke saath aaj main aapko Washington DC mein historic Georgetown ke ilake mein leke aayi hoon. Aise is ilake ki tareekh mein bhi kuch aise hi na faramosh kiye ja sakne walon ka hissa hai. Aaj ke show ki highlights. पाकिस्तान की ग्रेजुएट लेकिन अमेरिका में बच्चों के कैंसर की टॉप क्लास डॉक्टर. गरीब और डेवलपिंग दुनिया के लोग यूरोप और अमेरिका जाकर कम ही वापस जाते हैं. नादिया बतूल की कहानी है मुख्तलिफ. दरसी किताबें मजहबी आदम बर्दाश्त को परवान चढ़ा रही हैं. एक रिपोर्ट और उस पर रिएक्शन. क्या आप जानते हैं कि दुनिया भर में पीडियाट्रिक ऑन्कोलॉजी यानी बच्चों के कैंसर के ट्रीटमेंट की तरक्की में एक रिमार्केबल पाकिस्तानी खातून डॉक्टर का बड़ा हाथ है? यप. यहां अमेरिका में 25 से ज्यादा सालों का करियर के दौरान उन्हें अपने काम के लिए कई अवार्ड्स मिले हैं. 2003 में उन्होंने पीडियाट्रिक कैंसर सर्वाइवरशिप क्लिनिक को कायम किया और उनका काम अमेरिका या पाकिस्तान तक महदूद नहीं बल्कि हाल ही में इथियोपिया में पहली बार एक पीडियाट्रिक ऑन्कोलॉजी नर्सिंग प्रोग्राम शुरू हुआ उन्हीं की वजह से. आइए मिलिए विद द डायरेक्टर ऑफ जॉर्जटाउन यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल्स डिवीजन ऑफ पीडियाट्रिक हीमेटोलॉजी ऑन्कोलॉजी ब्लड एंड मैरो ट्रांसप्लांटेशन ऑफ द लोम्बार्डी कॉम्प्रिहेंसिव कैंसर सेंटर पाकिस्तानी अमेरिकन डॉक्टर अजीजा शाद. Dr. Shad, pehle to aapko bahut bahut shukriya. I know you were so busy that you stepped away to give us this time. Hum shuruaat se shuru karte hain. Aapne apni taleem Pakistan mein shuru ki thi na, uske bare mein zara bataiye. Maine apni taleem Karachi mein shuru ki. I went to St. Joseph's Convent, uske baad St. Joseph's College, uske baad Dow Medical College aur maine 5 saal wahan taleem khatam karke phir apni internship aur apni residency bhi wahin pe ki. Acha, aur jab aap states aaye यहाँ पे आपने कैसी तालीम की है? यहाँ पे मुझे हर चीज़ दोबारा से शुरू करनी पड़ी. हालांकि मेरे पास DCH की डिग्री थी कराची से और फिर इंग्लैंड में मैंने एक साल अपनी रेजिडेंसी की थी. मुझे यहाँ पर दोबारा से सारे एग्ज़ाम देने पड़े और फिर अपनी रेजिडेंसी शुरू की. आई थिंक मेरा गुड लक था या फॉर्चून अच्छी थी कि मुझे पेन स्टेट यूनिवर्सिटी चिल्ड्रंस हॉस्पिटल में रेजिडेंसी मिल गई और वहाँ 3 साल काम करने के बाद नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ वाशिंगटन में मैंने अपनी फेलोशिप की. वो 3 साल चली. उसके बाद 4 साल मैं वहाँ पे अटेंडिंग फिजिशियन के तौर पे रही और मैंने अपनी एक्सपर्टीज गेन की ल्यूकेमिया और लिम्फोमा में एंड उसके बाद मैं जॉर्जटाउन आई. व्हाट स्पार्क्ड दिस फील्ड जब मैं कराची में थी और हम अपनी पीडियाट्रिक इंटर्नशिप और रेजिडेंसी कर रहे थे उस जमाने में इन्फेक्शन डायरिया और मेल न्यूट्रिशन यही इम्पॉर्टेंट चीज़ें थी जो हम सारा वक्त देखते थे. कुछ बच्चों से हमारी काफ़ी जान पहचान हो गई थी. पर्टिकुलरली एक बच्चा जो मुझे आज तक याद है क्योंकि उसकी अम्मी जो थी वो एक फ़िशिंग विलेज से आए थे तो वो हमेशा हमारे लिए फ़िश पकाती थी. और व्हेन यू आर एन इंटर्न एंड यू डोंट हैव मच मनी एंड यू आर सॉर्ट ऑफ स्टक इन द हॉस्पिटल ऑल द टाइम तो उससे हमारी काफ़ी दोस्ती हो गई थी. एक दिन हम राउंड्स पर थे, वो बच्चा आया था वहाँ पर और उसे बुखार था. एंड आई नो कि वी ऑल सॉ कि उसे बुखार है और हमने कहा ठीक है जब राउंड्स ख़त्म होंगे हम उसे देख लेंगे. इस मुल्क में अगर कोई बच्चा बुखार के साथ आता है और उसे कैंसर होता है वो हमारे लिए मेडिकल इमरजेंसी है. 24 आवर्स लेटर वो बच्चा मर चुका था. दैट लेफ्ट अ लॉन्ग लास्टिंग इम्प्रेशन ऑन माई लाइफ. और उसके बाद मैंने ये पक्का इरादा कर लिया कि मैं मुल्क छोड़ कर जाऊँगी इंग्लैंड विच वॉज वेर आई वॉन्टेड टू गो और वहाँ पर मैं कैंसर की तालीम लेकर आई वुड गो बैक टू पाकिस्तान एंड स्टार्ट समथिंग फॉर चिल्ड्रन विद कैंसर. तो हमेशा से यहाँ आने के बाद एक रिग्रेट थी कि मैं आ तो गई हूँ, मुझे सारी तालीम भी मिल गई है. आई बिन फॉर्चुनेट टू गो टू द बेस्ट इंस्टीट्यूशन इन दिस कंट्री एंड अवेल ऑफ द बेस्ट मेडिकल एक्सपर्टीज दैट आई हैव लर्नड. लेकिन इसका फ़ायदा क्या है क्योंकि मेरा अपना मुल्क जो है वो अब तक पीछे है कैंसर के ट्रीटमेंट में. और कितने ममालिक हैं पर्टिकुलरली अफ्रीका में मिडल ईस्ट में जहाँ पर कैंसर की ना तालीम है
اور نہ ان بچوں کا کوئی فیوچر ہے. پاکستان میں مجھے ایسے دو چار لوگ ملے جن کا نام لینا یہاں بہت ضروری ہے. ڈاکٹر شمبل اشرف جو کراچی میں ہیں. شمبل جو ہیں وہ پائنیئر ہیں, وہ لیڈر ہیں پیڈیاٹرک آنکالوجی کے. اور ایک نام جو کبھی کوئی مینشن نہیں کرتا از ڈاکٹر شاہینہ قریشی. ڈاکٹر شاہینہ قریشی اسلام آباد میں تھی جب میں نے پہلے پاکستان جانا شروع کیا تھا, اور وہ وہاں پر اپنی ایڈمنسٹریشن سے اور ہاسپٹل سے لڑتی رہتی تھی کہ بچوں کو کینسر ہے, مجھے ان کے لیے جگہ دو ان کی ٹریٹمنٹ کرنے کے لیے. وہ اپنے فنڈز خود ڈھونڈ کر لا کے ان کی ٹریٹمنٹ کرتی تھیں. آج شاہینہ جو ہیں وہ نیو یارک میں ہیں اور وہ بھی جاتی رہتی ہیں پاکستان, لیکن ان کی وجہ سے اور شمبل کی وجہ سے آئی تھنک پیڈیاٹرک کینسر پاکستان میں اسے ایک جگہ مل گئی. تو یہ تو میں سمجھ سکتی ہوں کہ آپ نے پاکستان کے لیے کام کیا ہے کیونکہ یو ہیو اے کنیکشن. امریکہ میں آپ نے لوگوں کے لیے کام کیا ہے بیکاز یو ہیو اے ڈائریکٹ کنیکشن. لیکن جو دوسروں کے لیے آپ کام کر رہے ہیں دنیا بھر میں, یو ہیو نو ڈائریکٹ کنیکشن وتھ دیم. سو یہ کیسے ہوا آپ کے اندر, یہ کیسے لگاؤ پیدا ہوا؟ کیونکہ بچہ تو بچہ ہوتا ہے نا. اے چائلڈ از اے چائلڈ نو میٹر ویئر ہی از بورن, اینڈ یو شوڈ نیور لک ایٹ دی ایتھنیسٹی, the socio-economic status, the level of education of the parents, or the conditions in which that child is born. For me, a child with cancer is a child with cancer anywhere in the world, and they should all have the same chance. How can it be? Aaj hum yahan pe 90% bachchon ko cure karte hain. Kyun hai ki Ethiopia mein 10% bhi nahi cure hote? 8000 bachche Ethiopia mein har saal cancer ke sath diagnose hote hain. So my connection was ke main sirf Pakistan ke liye kaam nahi karungi, jahan par bhi zarurat hai main wahan jaungi. Aapki kafi matlab you have a very strong relationship with your patients. So who is the Amy family, by the way? Because I understand that they created an award just for you, and you were the first person to receive that. So, what was your relationship with them? This was a child, 10 years old, अपने बाबा की इकलौती बेटी, जिसे ब्रेन ट्यूमर था, और उसकी ट्रीटमेंट कहीं और शुरू हुई थी. لیکن وہ ٹریٹمنٹ کی ٹاکسیسٹی, اس کے سائڈ افیکٹس اتنے بڑھ گئے تھے کہ وہ بچی ویل چیئر میں تھی. جب وہ ہمارے پاس یہاں جارج ٹاؤن لے کر آئے, ہم نے اس کو پورا انویسٹیگیٹ کر کے اس کی پوری ٹریٹمنٹ چینج کی, اس کو سپورٹ کیا. وہ بچی جو ہے اب 10 کینسر فری ہے. شی از ان کالج, شی از واکنگ, شی از ڈوئنگ ایوری تھنگ. سو فار دا گریٹیٹیوڈ فار دا پروگرام دیٹ ٹک کیئر آف ہر, ناٹ می, بٹ دا پروگرام دیٹ ٹک کیئر آف ہر, دے اسٹیبلش دا ایمی انڈاؤڈ فیلوشپ. دے گیو $1 million ٹو دا یونیورسٹی, اینڈ دے وانٹڈ می ٹو بی دا فرسٹ ایمی ڈسٹنگوشڈ پروفیسر آف پیڈیاٹرک آنکالوجی. سو فار می, جب میں نے ڈاکٹر بلو, جو ہمارے بہت مشہور پیڈیاٹریشین ہیں کراچی میں, جو میرے مینٹور بھی رہ چکے ہیں, جب میں نے ان کو لکھا تھا تو ان کے الفاظ تھے, اینڈ آئی اسٹل ریممبر دیٹ, نہ صرف یہ کہ تم پاکستانی ہو, تم ایک عورت بھی ہو اور تو ایک مسلمان بھی ہو. یہ کیسا ملک ہے جو ان چیزوں کو نہیں دیکھتا ہے اور صرف وہ دیکھتا ہے کہ جو انسان ڈیزرونگ ہے اور جو کام کرتا ہے اس کو ریوارڈ ملے. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ویری انلائٹنگ, اینڈ آئی کین ناٹ تھینک یو انف فار دی ورک دیٹ یو آر ڈوئنگ فار دی پاکستانی کمیونٹی اینڈ فار آل آف ہیومینٹی. تھینک یو. تھینک یو سو مچ فار, آئی ڈونٹ نو ہاؤ یو فاؤنڈ می دو. We find you. Everybody knows who you are. Your work speaks for itself. No, you're very cool, but thank you. Thank you very much. What a hero. اگلے کہانی میں ملتے ہیں ایسے ہیروز یا ہیروئن سے جو شاید آپ کو ایک انلائکلی جگہ میں ملیں. ایک بریک لے کر واپس آئیں. ویلکم بیک. اب آپ کی ملاقات ہوگی ایک ایسی آرٹسٹ سے جو کبھی لوگوں کے سامنے بات کرنے سے گھبراتی تھی. آج وہ آرٹسٹ اپنے جیسے دوسرے نوجوانوں کو ان کے اندر کے آرٹسٹ کو باہر آنے میں مدد دے رہی ہے. نادیہ بتول ان قابل ستائش لوگوں میں سے ہے جنہیں جب امریکہ جیسے ملک آ کر اپنے ہنر کو بہتر بنانے کا موقع ملا تو انہوں نے اس ہنر کو ابھی تک محدود نہ رکھنے کا فیصلہ کیا. آئیے, لیٹس ٹیک اے واک ان نادیہ شوز. میرا نام نادیہ بتول حسین ہے. میں ایک ویژول آرٹسٹ ہوں اور اسسٹنٹ پروفیسر فائن آرٹس ڈپارٹمنٹ ایٹ این سی اے راول پنڈی. میں کراچی میں پیدا ہوئی تھی اور میں ادھر ہی بڑی ہوئی ہوں. جب میں نے کالج اسٹارٹ کیا تو مائی پیرنٹس انسسٹڈ کہ میں بزنس اسکول جاؤں کیونکہ وہ مجھے ایک انڈیپینڈنٹ عورت بنانا چاہتے تھے. ان کے کہنے پہ میں بزنس اسکول چلی گئی. وہ میرے لیے ایک بہت مشکل ٹائم تھا کیونکہ مجھے اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں تھا. گریجویشن کے بعد
मैंने अपने पेरेंट्स से लड़ के इंडस वैली ज्वाइन किया, जहाँ से मैंने अपनी BFA डिग्री कंप्लीट की। वहाँ जाके मैंने रियलाइज़ किया कि मेरी एक्चुअल कॉलिंग क्या है। मुझे सिर्फ विजुअल आर्टिस्ट नहीं बनना था, मुझे आर्ट के थ्रू अपनी कम्युनिटी को और सोसाइटी को कुछ वापस भी देना था। इसी सिलसिले से मैंने टीचिंग शुरू की, क्योंकि मुझे लगा कि उससे आई विल गिव बैक टू द सोसाइटी, आई विल गिव बैक टू माई पीपल। आई फेल्ट के टू गेट द बेस्ट एजुकेशन मुझे यूनाइटेड स्टेट्स जाना चाहिए, क्योंकि मैंने हमेशा से सुना था कि वहाँ पे क्वालिटी ऑफ एजुकेशन सबसे बेस्ट है। आई हैड फाइनेंशियल डिफ़िकल्टीज, तो मैंने 3 साल फिर 2 से 3 जॉब्स एक साथ की थी, जिससे मैंने कुछ अपने फाइनेंसेस जमा किए, और फिर मैंने अप्लाई किया तो एडमिशन तो मुझे मिला, और उन लोगों ने मेरे पोर्टफोलियो के बेस पे मुझे एक पार्शल स्कॉलरशिप भी दी, जिसकी वजह से मैं वहाँ पे जा सकी। पेंसिल्वेनिया एकेडमी ऑफ फाइन आर्ट्स में पढ़ने गई थी, जहाँ मैंने 1.5 साल में एक पोस्ट बैकलोरिएट डिग्री हासिल की। उधर जाके आई फाइनली हैड द एजुकेशन दैट आई नीडेड टू कम बैक एंड टीच। मेरा आर्टवर्क जो है वो बेसिकली ह्यूमन बॉडी के गिर्द रिप्रेजेंटेशन है। मैं ह्यूमन बॉडी को यूज़ करके अपनी बात एक्सप्रेस करती हूँ। ये मैंने शुरू किया था जब मैं इंडस वैली में थी। माई मदर हैड ओवेरियन कैंसर, जिससे मेरी सडनली एक अवेयरनेस हुई थी कि एक जो ह्यूमन बॉडी होती है वो एक मशीन होती है, जो अगर मैल फंक्शन कर जाए तो कितनी प्रॉब्लम्स होती हैं, नॉट जस्ट फिज़िकली बट दूसरे लोगों को भी। और उसी को लेके मैंने ये काम शुरू किया था विद डायग्राम्स, ड्राइंग्स, पेंटिंग्स। जो बॉडी के इनसाइड्स हैं उनमें ज़्यादा इंटरेस्ट है, क्योंकि मुझे हमेशा ये लगता है कि जो ऊपर से हमारी स्किन होती है वो एक वो सिर्फ एक इल्यूजन है जो चेंज हो जाता है, या जो जिसमें कम सच्चाई होती है, और जो ट्रूथ है वो हमारे अंदर है। तो उसको मैंने फिजिकली लेके के स्केलेटन्स और बोन्स के साथ ह्यूमन बॉडी को रिप्रेजेंट किया। US में जो मेरे एक्सपीरियंसेस थे उन्होंने मुझे बहुत हेल्प किया कमिंग बैक टू पाकिस्तान, लोगों के साथ इंटरेक्शन में, PR के लिए और टीचिंग के लिए भी। मुझे अपने काम के बारे में लोगों के सामने बात करने में बहुत शर्म आती थी जब तक मैं पाकिस्तान में थी, जब जाने से पहले। उधर जाके मेरे प्रोफेसर्स ने मेरी ये वाली जो आदत है इसको बहुत इम्प्रूव किया। वो बेसिकली मुझे ये कहते थे कि आप कुछ भी कहो और वो सब वैलिड है, वो सब सच है। तो इस चीज़ ने मुझे बहुत हेल्प किया अपनी कॉन्फिडेंस डेवलप करने के लिए, और ऑल्सो मुझे लोगों से भी बात करने में बहुत प्रॉब्लम होती थी। उधर की जो इंटरेक्शन थी और जो ओपननेस थी, उससे मेरी ये वाली प्रॉब्लम भी सॉल्व हुई। जब मेरी डिग्री कंप्लीट हुई तो बहुत सारे जो मेरे दोस्त थे उधर, उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि मैं उधर ही रह जाऊं, क्योंकि ये पॉसिबिलिटी थी कि मैं उधर रह के काम करूं। आर्टिस्ट के लिए एक बड़ा मुश्किल एक ये डायलॉग होता है उनके, मुझे लगता है मोस्ट पीपल फील के जस्ट आर्ट वर्क करना इज दैट इनफ, और ये आई डोंट नो कि अगर ये सबको होता है, ये मेरे लिए एक प्रॉब्लम था। तो इसी प्लान के साथ मैं और पढ़ने गई थी, तो मैंने ये डिसाइड किया कि मैं वापस आऊँगी और मैं यहाँ पे पढ़ाऊँगी, और इस तरह की सिचुएशन में जहाँ पे किसी का कोई फ़ायदा हो और वो जो भी मेरी एजुकेशन है या मेरे एक्सपीरियंस है वेस्ट ना हो। आई रियलाइज कि मुझे कॉलेज ही टीच करना है, क्योंकि वहाँ पे आप एक्चुअल चेंज ला सकते हैं इन द यूथ, इन यंगर पीपल। वापस आने के बाद मैं कराची से इस्लामाबाद शिफ्ट हो गई, और मैंने NCR रावलपिंडी में
और वो मेरे लिए एक बहुत अमेजिंग एक्सपीरियंस रहा है। क्योंकि NCA एक गवर्नमेंट कॉलेज है, यहाँ पे पूरे पाकिस्तान में से बच्चे आते हैं पढ़ने के लिए, जो हर किस्म के बैकग्राउंड्स के होते हैं, जो हर किस्म की सिचुएशन से आते हैं, और उनको पढ़ाने में मुझे ज़्यादा फुलफिलमेंट फील होती है। Nadia Badul has been a tremendous help throughout the year जो कि NCA हम लोगों ने गुजारे। I recently graduated from NCA in miniature as a major. तो यह है कि लगातार थ्रू आउट द थीसिस और कॉलेज के टाइम के अंदर भी आप किसी टाइम के ऊपर भी उनके पास जाके बात कर सकते हैं। शी इज ऑलवेज देयर फॉर यू। मेरी जो रियल अचीवमेंट है आई वुड से आर माय स्टूडेंट्स। जब मैं अपने स्टूडेंट्स को देखती हूँ जो ग्रेजुएट कर गए हैं, जो फील्ड में हैं आर्ट की और अदर क्रिएटिव फील्ड में, एंड जब उनकी सक्सेस मैं देखती हूँ तो मुझे बहुत खुशी होती है। और मैं यही चाहती हूँ कि मैं फॉर अ लॉन्ग टाइम मैं यही काम करती रहूँ। जो आपकी जो सोच होती है, आपकी जो मेमोरीज होती हैं, एक्सपीरियंसेस होते हैं, आप उनके मुताबिक पे आप बोलते हैं, जो आप करते हैं वो आपको उस मुताबिक पे करते हैं। जब आप ड्राइंग करते हैं वो उसी मुताबिक पे आपके हाथ से निकल जाती है, और जैसे उन्होंने ये कहा तो फिर हम सब के लिए ड्राइंग का जो मीनिंग है वो पूरा बदल गया। माई फ्यूचर गोल इज मोर एजुकेशन। मुझे ये लगता है कि अगर मैं और एजुकेट हो जाऊँ तो फिर मैं अपना ये काम जो मैं कर रही हूँ वो मैं बेहतर कर सकूँगी। मोर पावर टू यू नादिया। अब देखते हैं कि यूसुफ के पाकिस्तान में तालीम और इंटॉलरेंस के बीच में रिश्ता के बारे में क्या कहना है। डोंट नो व्हाट यूसुफ इज, फिक्र मत कीजिए, एक ब्रेक लेकर वापस आए और सब डिटेल्स जानिए। पाकिस्तान की अकलियत को जब भी सिर्फ इसलिए निशाना बनाया गया कि वो एक अकलियत है, तो इस आदम बर्दाश्त और तवसब के वजूद की तलाश के हवाले से बहस नए सिरे से शुरू हुई है। एक फैक्टर जिसे अक्सर इस आदम बर्दाश्त के लिए क्रेडिट दिया जाता रहा है वो है पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को पढ़ाई जाने वाली दरसी किताब या मवाद। ये बात किस हद तक दुरुस्त है जानने की कोशिश कर रहे हैं नदीम याकूब इस अगली रिपोर्ट में। पाकिस्तान में मजहबी तासुब की एक वजह स्कूलों में पढ़ाई जाने वाली दरसी किताबें हैं, जिनमें दूसरे मजाहिब के बारे में अदम रवादारी और मजहबी मुनाफरत की कई मिसालें मौजूद हैं और जो साल हसाल से बच्चों को पढ़ाई जा रही हैं। ये खुलासा है US कमीशन ऑन इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम के जेर एहतमाम तैयार की जाने वाली एक रिपोर्ट का, जिसे गुज़श्ता रोज वाशिंगटन में शाया किया गया। अमेरिकी इदारे की मदद से ये रिपोर्ट एक गैर सरकारी तंजीम पीस एंड एजुकेशन फाउंडेशन ने मुरतब की है। फाउंडेशन के सदर अजहर हुसैन ने इस रिपोर्ट के बारे में बात करते हुए बताया, मुझे सबसे ज्यादा हैरानगी इस बात पर हुई जब हम ये रिपोर्ट कंपाइल कर रहे थे या लिख रहे थे इस पर रिसर्च में, कि अभी तक हमारे जो हम लोग क्लियर नहीं है पाकिस्तान में कि माइनॉरिटीज का क्या रोल है पाकिस्तान के अंदर। माइनॉरिटीज हिंदू हो, चाहे क्रिश्चियन हो, चाहे वो अहमदी हो, चाहे वो कोई भी ग्रुप हो, माइनॉरिटीज का रोल क्या है। और जो दूसरी हैरानगी थी कि हम लोग अभी तक ये फील थ्रेटन क्यों करते हैं कि एज अ मेजॉरिटी 95% से ज़्यादा मुसलमान हैं, हम ये क्यों, हमें डर लगता है, ये थ्रेटन फील करते हैं कि अगर हम माइनॉरिटीज़ की कंट्रीब्यूशंस को और उनको इक्वल राइट्स अगर देना शुरू कर देंगे तो समहाउ इस्लाम कम हो जाएगा या मुसलमानों की इस्लाम में कुछ फ़र्क आ जाएगा। नेशनल प्रेस क्लब में रिपोर्ट के इफ्तिताह के मौके पर US कमीशन ऑन इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम की कमिश्नर डॉक्टर कैटरीना लैंटोस ने पाकिस्तान में मजहबी आज़ादी और अकलियतों के हकूक के बारे में पाई जाने वाली सूरत हाल के बारे में मायूसी का इजहार किया। Well, we honestly believe that a first step would be for the US State Department to designate Pakistan as a CPC or... हम ईमानदारी से समझते हैं कि अमरीकी वजारत खारजा की जानिब से पाकिस्तान को इंटरनेशनल
ریلیجس فریڈم ایکٹ کے تحت کنٹری آف پرٹیکولر کنسرن یا خصوصی تشویش والا ملک قرار دیا جانا چاہیے. ایسا کرنے سے ہماری حکومت کو موقع مل جاتا ہے کہ وہ قانونی طور پر دوسری حکومت سے بات چیت کر سکے. اس کا مقصد کوئی تعزیری کاروائی نہیں ہوتا بلکہ اس ملک کی مدد کرنا ہوتا ہے تاکہ وہ اپنے لیے کوئی لائحہ عمل تیار کر سکے. پاکستان سے متعلق ترجیحات میں سر فہرست توہین مذہب کے قانون میں اصلاحات ہونی چاہیے، خاص طور پر اس کے اطلاق کے بارے میں. ہمارے نزدیک ایسے افراد پر بھی مقدمہ چلایا جانا چاہیے جو توہین مذہب کے قانون کو کچھ وجوہات کی بنا پر بدلہ لینے کے لیے استعمال کرتے ہیں. Pakistan could begin by reforming the way those laws are enforced. انہوں نے کہا کہ اگر حکومت سیاسی عزم کا مظاہرہ کرے تو پاکستان کے اندر عمومی طور پر پائے جانے والے بیانیے کو تبدیل کیا جا سکتا ہے. واشنگٹن میں واقع تھنک ٹینک وڈرو ولسن سینٹر سے منسلک جنوبی ایشیائی امور کے ماہر مائیکل کوگلمن نے اس موقع پر کہا کہ پاکستان کے سیاسی حقائق ایسے ہیں کہ حکومت کوئی ٹھوس حکمت عملی وضع نہیں کر پائی. Unfortunately, I don't. I always wish I could. Every time there's one of these terrible terrorist attacks, I would like to think... بدقسمتی سے دہشت گردی کا جب بھی کوئی خوفناک واقعہ ہوتا ہے تو ہم سوچتے ہیں کہ شاید اس بار پاکستان کی حکومت جاگ اٹھے گی اور کوئی تبدیلی آئے گی، مگر آخر میں یہ ہوتا ہے کہ حکومت بااثر مذہبی انتہا پسند اور دہشت گرد گروہوں کے دباؤ میں آ جاتی ہے. یہ گروہ مذہبی آزادی کے لیے آئینی اصلاحات لانے کی کسی بھی کوشش کی مزاحمت کریں گے اور حکومت ایسی صورتحال سے نمٹنا نہیں چاہتی. تو ایسی صورت میں تبدیلی کے لیے حکومت کو معاشرے کے ساتھ مل کر کام کرنا ہوگا. اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ملک میں رائج درسی کتابوں میں مذہبی عدم برداشت اور منافرت کی 70 نئی مثالیں سامنے آئی ہیں. ان میں سب سے زیادہ بلوچستان اور سندھ کی کتابوں میں ہیں. شرکا کا کہنا تھا کہ پاکستان میں مذہبی انتہا پسندی، عسکریت پسندی اور مذہبی منافرت کو ختم کرنے کے لیے سیاستدانوں اور حکومت کو مل کر ٹھوس اقدامات اٹھانے ہوں گے. کہانی پاکستانی کے ناظرین کو سعود ظفر کا سلام. ابھی آپ دیکھ رہے تھے ندیم یعقوب کی پاکستان میں درسی کتب کے مواد میں تعصب اور مذہبی عدم برداشت کے تعلق پر ایک ریسرچ کے بارے میں رپورٹ. یہ ریسرچ کہتی ہے کہ حال ہی میں درسی کتب کے مواد میں تعصب اور مذہبی منافرت کی سب سے زیادہ مثالیں بلوچستان اور صوبہ سندھ سے سامنے آئی ہیں. اس حوالے سے درسی کتب کے لیے ذمہ دار ادارے سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ کے چیئرمین ذاکر علی شاہ کا کیا کہنا ہے، ہم نے ان سے بات کی، آئیے دیکھتے ہیں. دیکھیے، میں سب سے پہلے آپ کو کلیئرفائی کرتا چلوں کہ سندھ ٹیکس بورڈ ہیز نیور پبلشڈ اور پرنٹڈ ایز اینی ٹیکسٹ بکس جس میں کنٹراورسی ہو مائنورٹیز کی یا کوئی ایسی ایشو اٹھے. جو ہمارے پاس ایگزسٹنگ بکس ہیں اس میں جنرل نالج کی بک ہے کلاس 6 سے 7 کی، اور اس کے علاوہ ہم نے ایک نئی بک انٹروڈیوس کی ہے اس سال جو ایتھکس کے نام سے ہے، اخلاقیات. ایتھکس کی بک جو ہے اس میں ساری جتنی مائنورٹیز ہیں، اس میں ہندوازم ہے، بدھازم ہے، اسلام ہے، کرسچنس ہیں، وہ سب کو اجاگر کیا گیا ہے. ان کی اچھی چیزوں کو ہم نے ہائی لائٹ کیا ہے. ہم نے کسی مذہب کو کریٹیسائز نہیں کیا کہ ان کے مذہب میں یہ خرابی ہے یا ہندوؤں میں یا فلاں میں، تو ایسی کوئی بات ہم نے نہیں کی. وہ صرف ہم نے چونکہ ایک سندھ اسمبلی میں ریزولیوشن بھی اس پہ پاس ہوئی تھی، نندلال کمار ہمارے جو ایم پی ہیں انہوں نے بھی انسسٹ کیا تھا کہ مائنورٹیز کو بھی ایک بک اس میں چھاپی جائے، تو ہم نے جوائنٹلی ایک بک چھاپی ہے. اور دس ایئر ہم نے جو 2016-17 کا ہے وہ کلاس 7، اور نیکسٹ ایئر انشاءاللہ کلاس 8 اور 9 تک ہم اس کو لے کے جائیں گے. لیکن اس میں کوئی ایسی کنٹراورسی کسی مذہب کے لیے ہم نے نہیں کی ہے. ویلکم بیک ٹو واشنگٹن ڈی سی. اس ٹاپک پر مختلف ویو پوائنٹس آپ نے سنی. آپ کے کیا خیالات ہیں اس ٹاپک کے بارے میں؟ وی او اے اردو سروس جاننا چاہتی ہے تو ضرور ہمارے اس فیس بک پیج کو لائک کرے گا اور اپنا فیڈ بیک بھیجتے رہیے گا. میں ہوں آپ کے ہوسٹ عائشہ گیلانی، سائننگ آف فار کہانی پاکستانی. اللہ حافظ.